हमने तो तशद्दुद किया ही नहीं। ये जो मुलज़मा सोमिया आसिम हैं, इन्होंने किसी किस्म का कोई तशद्दुद नहीं किया, बल्कि इन्होंने सही सलामत जो है बच्ची को और उसकी माँ के हवाले किया है। माँ के बयानात में और ख़ास तौर पर जो एविडेंस है उसके अंदर तज़ादात आ रहे हैं, लेकिन उनके जो तमाम शक़ूक़ व शुबहात थे, जो ड्यूटी जज थे, उन्होंने ये मनसूख कर दिए और कहा कि कुछ भी हो जाए कि आज हम आपकी जो ज़मानत है वो नहीं लेंगे, बल्कि इनको तफ्तीश के लिए हर सूरत में जाना होगा। जो बच्ची की वालदा थी वो भी अदालत में पेश हुई, बाद में मीडिया के सामने पेश हुई, तो उनका कहना था कि बेशक कुछ भी हो जाए, जितना मर्ज़ी हम पे दबाव डाल लें, हर सूरत जो है हम इंसाफ लेंगे, हम किसी के साथ सुलह नहीं करेंगे और हम ना ही किसी से कोई पैसे लेंगे। मैनू इंसाफ मिले, मैं किसी के पैसों ते नहीं बैठी, मैं गरीब जरूर हाँ, भुखी मरांगी, प्यासी रह लांगी, बच्ची का इंसाफ लैके छोड़ांगी, मैं इंसाफ लैके छोड़ांगी। मेरी बच्ची ओसी पई है, मैनू पता, मैं बच्ची दे दी, सुबह दे दी, शाम दे, जीनी हाँ मरदी हाँ, मैं उहदे अल वेख वेख के मेरे को बर्दाश्त नहीं हो रहा। मेरी बच्ची 7 महीने प्यासी रही, भुखी रही, बाहर ग्राउंड च पाती रही, 5-5 दिन अंदर कमरे डक के जाती रही, कश्मीर गई रही सैल करने, बच्ची मेरी अंदर तड़पती रही, सारी दिन भुखी प्यासी। कमसन मुलाजमा रिजवाना का केस आज इस्लामाबाद की जो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज है वहाँ पर बाकायदा उसकी आज समाअत हुई है, और उस समाअत में जो रिजवाना के वालिदैन हैं वो पेश हुए, उनके वकील पेश हुए, और साथ ही साथ जो मुलज़मा थी उसकी आज जो ज़मानत की दरख्वास्त थी वो ख़त्म हो गई, और उसके बाद उसको भी आज पेश किया गया। आज किसी भी सूरत में इनके जो पहला जो केस है, जो पहली समाअत है, वो आज अदालत के अंदर हुई है, और जो एडिशनल सेशन जज थे, जो कि ड्यूटी जज भी थे, उनको जो फ़र्क फरीद, उनको ये ड्यूटी दी गई थी कि वो तमाम तर मामलात को यहाँ पर देखें, और बहुत लंबे जो दलाइल हैं वो दोनों जानिब से दिए गए थे। जो कि मुलज़मा हैं उनकी जानिब से दरख्वास्त की गई थी कि उनको दोबारा फिर से बेल दी जाए और वो तफ्तीश के अंदर शामिल रहेंगी, तो जिसके ऊपर जज का कहना था कि आखिर उनको किस बुनियाद के ऊपर जो बेल है वो फ़राहम की जाए। तो उनका कहना था कि उन्होंने JIT के सामने पेश होना है, और JIT के सामने पेश होने के लिए ज़रूरी है कि उनको ज़मानत दी जाए। तो जिसके ऊपर जज का कहना था कि हम JIT की रिपोर्ट तक इंतज़ार नहीं कर सकते, जो तफ्तीशी है वो अपना काम अपने तरीके से करेगा, तो आप उनके साथ ताउन करें, तो हम आपकी जो ज़मानत है उसको मनसूख करते हैं। जबकि इसके साथ ही जो रिजवाना के वकील थे, जो कि मुख्तलिफ़ इजलास से आए हुए थे, उन्होंने भी आज अपने दलाइल यहाँ पर दिए हैं, और बड़े ही शानदार और बड़े ही मजबूत किस्म के दलाइल दिए हैं। और हालांकि जो जज थे उनकी जानिब से भी उन दलाइल को सराहा गया है। उनका एक 1 पॉइंट एजेंडा ये था कि जो बच्ची है, मासूम बच्ची थी, कमसन मुलाजमा थी, जो कि उनके घर काम कर रही थी, उसके ऊपर तशद्दुद हुआ है, इंसानियत सोच सलूक हुआ है। एक तो वो वैसे ही छोटी थी, लेकिन बाद में उसके ऊपर तशद्दुद किया जाता रहा, उसे हब्से बेजा में रखा गया, और ख़ास तौर पर उसके ऊपर तशद्दुद के साथ साथ उसको भूखा प्यासा भी रखा गया। तो ये तमाम तर जो पॉइंट्स थे ये वहाँ पर डिस्कस किए गए, और सबसे जो प्रोसिक्यूशन थी उनकी जानिब से जो एक पॉइंट जो है वो उठाया गया। उनका कहना था कि अभी तक जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है, IO हैं, उनकी तरफ से जो आला तशद्दुद है वो अभी तक बरामद नहीं हो सका, तो इसीलिए मुलज़मा की जो ज़मानत है उसको मनसूख किया जाए, ताकि जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है वो मुलज़मा से अच्छे तरीके से तफ्तीश कर सके, उनसे मुख्तलिफ़ सवालात कर सकें, और सवालात के बाद जो एक आला तशद्दुद है, आला ज़र्ब जो है वो बरामद किया जा सके। आखिर पता चल सके किस किस चीज़ से जो तशद्दुद है वो किया जाता रहा है, और उसकी जो वेरिफिकेशन है वो करवा ली जाए। तो ये तमाम तर चीज़ें जो हैं आज ज़ेर बहस लाई गई, जिसके बाद जो जज थे फ़र्क फरीद, उन्होंने भी आज जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर थे उनको हदायत जारी की कि आपने किसी भी किस्म के जो दबाव है या प्रेशर है उसके अंदर आपने नहीं आना, आपने अपनी मेरिट के ऊपर तफ्तीश करनी है, और इस बच्ची को आपने इंसाफ देना है। और ख़ास तौर पर जो कि वकील सफ़ाई की जानिब से इल्ज़ामात लगाए गए हैं, उनका ये कहना था कि हमने तो तशद्दुद किया ही नहीं। ये जो मुलज़मा सोमिया आसिम हैं, इन्होंने किसी किस्म का कोई तशद्दुद नहीं किया, बल्कि इन्होंने सही सलामत जो है बच्ची को और उसकी माँ के हवाले किया है। माँ के बयानात में और ख़ास तौर पर जो एविडेंस है उसके अंदर तज़ादात आ रहे हैं, और तमाम तर चीज़ें जो हैं उसके ऊपर उन्होंने शक़ूक़ व शुबहात पैदा करने की कोशिश की, लेकिन उनके जो तमाम तर शक़ूक़ व शुबहात थे, जो ड्यूटी जज थे, उन्होंने ये मनसूख कर दिए और कहा कि कुछ भी हो जाए कि आज हम आपकी जो ज़मानत है वो नहीं लेंगे, बल्कि इनको तफ्तीश के लिए हर सूरत में जाना होगा। इसके साथ ही ख़ास तौर पर जो बच्ची की वालदा थी वो भी अदालत में पेश हुई, बाद में मीडिया के सामने पेश हुई, तो उनका कहना था
کہ بے شک کچھ بھی ہو جائے، جتنے مرضی ہم پہ دباؤ ڈال لیں، ہر صورت جو ہے ہم انصاف لیں گے، ہم کسی کے ساتھ صلح نہیں کریں گے اور ہم نہ ہی کسی سے کوئی پیسے لیں گے، ہم ہر صورت انصاف لیں گے اور انصاف لینے کے لیے ہی اس عدالت کے اندر آئے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے پولیس کا بھی شکریہ ادا کیا، میڈیا کا بھی شکریہ ادا کیا۔ بعد میں جب جج نے جو ملزمہ کی ضمانت منسوخ کی تو منسوخی کے بعد جو ملزمہ ہے وہ 15 منٹ تک کمرہ عدالت کے اندر ہی موجود رہی، حالانکہ تمام جو سٹاف ہے وہاں سے چلا گیا، جج صاحبان چلے گئے، جو عدالت کا جو سٹاف تھا وہ بھی وہاں سے چلا گیا، اور لیکن وہ باہر نہیں آئی کہ ان کو خوف تھا کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے گا، جبکہ ان کی گرفتاری تو بنتی ہی تھی کیونکہ ان کی ضمانت منسوخ ہو چکی تھی۔ اور 15 منٹ کے بعد جیسے ہی ملزمہ کمرہ عدالت سے باہر آئی تو ان کو احاطہ عدالت سے گرفتار کر لیا گیا اور پولیس نے اپنی تحویل میں لے لیا، جس کے بعد ان کو مزید تفتیش کے لیے انویسٹیگیشن آفیسر کے سامنے پیش کیا جائے گا، اور جو JIT بنائی گئی ہے تو JIT کے سامنے بھی پیش کیا جائے گا۔ اور یہ آج بڑی ہی اہم سماعت ہوئی ہے، اور اس اہم سماعت کے اوپر جو رضوانہ کے والدین تھے، جو ان کے وکیل تھے، وہ بڑے مطمئن نظر آئے۔ ان کا کہنا تھا کہ آج ہمیں عدالت کے اندر جو انصاف کا ترازو ہے اس کے جو دونوں پلڑے ہیں وہ ہمیں آج برابر ہوتے ہوئے دکھائی دیے ہیں، اس کا جھکاؤ کسی ایک کی طرف نہیں تھا، ہمیں وہاں پر انصاف ملتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اور جو تمام ایجنسیز نے رپورٹ کی ہے وہ بھی ہمارے حق میں کی ہے، انہوں نے بتایا ہے کہ بچی کے اوپر تشدد ہوا ہے اور اسی ملزمہ نے کیا ہے، بس یہ ثابت ہونا باقی ہے۔ مینوں انصاف ملے، میں کسے دے پیسیاں تے نہیں بیٹھی، میں غریب ضرور ہاں، بھوکی مراں گی، پیاسی رہ لاں گی، بچی کا انصاف لے کے چھڈاں گی، میں انصاف لے کے چھوڑاں گی۔ میری بچی اوسی پئی ہے، مینوں پتہ میں بچی دے دی، صبح دے دی، شام دے دی، جینی ہاں مردی ہاں، میں اودے ول ویکھ ویکھ کے میرے کو برداشت نہیں ہو رہا۔ میری بچی 7 مہینے پیاسی رہی، بھوکی رہی، باہر گراؤنڈ چ پاندی رہی، 5 دن اندر کمرے ڈک کے جاندی رہی، کشمیر گئی رہی سیل کرنے، بچی میری اندر تڑپتی رہی، ساری دن بھوکی پیاسی۔ پوری قوم سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں یہاں پہ فتح دی، اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ اس بچی کی لائف ہے جو ICU میں ایڈمٹ ہے۔ تو میں ان تمام چینلز کے طرف سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ پوری قوم اس کی لائف کے لیے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ اس کی لائف کو سیو کرے۔ میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ مینوں انصاف ملے، میں کسے دے پیسیاں تے نہیں بیٹھی، میں غریب ضرور ہاں، بھوکی مراں گی، پیاسی رہ لاں گی، بچی کا انصاف لے کے چھڈاں گی، میں انصاف لے کے چھوڑاں گی۔ میری بچی اوسی پئی ہے، مینوں پتہ میں بچی دے دی، صبح دے دی، شام دے دی، جینی ہاں مردی ہاں، میں اودے ول ویکھ ویکھ کے میرے کو برداشت نہیں ہو رہا۔ میری بچی 7 مہینے پیاسی رہی، بھوکی رہی، باہر گراؤنڈ چ پاندی رہی، 5 دن اندر کمرے ڈک کے جاندی رہی، کشمیر گئی رہی سیل کرنے، بچی میری اندر تڑپتی رہی، ساری دن بھوکی پیاسی۔ 5 دن بعد پانی روٹی دیتی انہوں نے، کچھ نہیں، پھر بھی نہیں دیا پانی، ایک گھٹ دیتا، وہ تو اندر خوراک اسی لیے نہیں جا رہی، اودی بھی اگے خوراک کوئی نہیں سی۔ تو انشاءاللہ میری بچی نے انصاف ملے گا۔